मुझे ये बताएं मरियम नवाज का क्या होता है, उसको भी प्रोटोकॉल है। ये किसी के बाप की कमाई नहीं है। बिलावल भुट्टो वजीर खारजा है, आसफा भुट्टो वो जापान के दौरे पे उसके साथ है। टैक्सों से ये सारे पलते हैं। मौलाना फजल रहमान साहब के साथ कौन सा होता है, उसका बेटा जो है वो मिनिस्टर है, उसको जहाज दे दिया गया है। कोई जरूरत नहीं हमें बड़े डीसी हाउस की, डीपीओ हाउस की, कमिश्नर हाउस की। डीसी एसी जो है वो आए ना 1.5 करोड़ रुपए की गाड़ी से एक मोटरसाइकिल पे आ जाएं। मैक्सिमम मेहरान गाड़ी से बड़ी गाड़ी हमें इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए। कोई गनर इनको इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए ताकि कौम को रिलीफ मिले। 3 अरब डॉलर के मारे हमारे हुक्मरान भीख मांग रहे हैं। इंडिया 17 अरब डॉलर से अपना सियारा चांद पे भेज रहा है। वो किधर जा रहे हैं और हम किधर जा रहे हैं। अभी पिछले दिनों शहबाज शरीफ साहब ने गली तशरीफ लाए, 3 दिन लोगों का कारोबार बंद रहा है। कहते हैं जी मियां साहब ने मोटरवे बनाए। वो कैसे मोटरवे बनाए, वही मोटरवे आज बेचने पड़ रहे हैं। क्यों? स्टेट लाइफ को भी प्राइवेट कर रहे हैं, PIA को भी कर रहे हैं, सुई नैदरन गैस को भी कर रहे हैं। तो जब जब ये प्राइवेट होंगे इसका असर डायरेक्टली अवाम पे पड़ेगा। आने वाले निगरान दौर में IMF अब अपना वज़ीर आज़म लाएगी। ये पूरे मुल्क का सौदा इन्होंने कर लिया है। खुदा के लिए लोगों जागो। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज की गुफ्तगू कि हमारी मुल्क की मईशत कैसे दुरुस्त हो सकती है और IMF के जो कर्जे हम लेते हैं इसका बोझ किस पे पड़ता है, इस 2 मौज़ूआत पे होगी। सबसे पहले तो मैं ये बताता चलूँ कि IMF के जितने भी कर्जे हम लेते हैं, हमारे मुल्क के हुक्मरान लेते हैं, तो ये रियासत पाकिस्तान पे कर्जे चढ़ते हैं और इसका डायरेक्टली बोझ आम आवाम पे पड़ता है। माफिया है पाकिस्तान का, उसके ऊपर इसका असर कोई भी नहीं पड़ता। बिजली के बिलों में आप देख लें, उसमें टैक्स नहीं आ जाएंगे। गैस के बिलों में पहले ही हम बेताशा जनरल सेल्स टैक्स और फिक्स टैक्स और फिर एक और फिक्स टैक्स और इसी तरह TV टैक्स, पता नहीं कौन कौन से टैक्स ये लगा के भेज देते हैं। 1000 रुपए का बंदे का बिल होता है, 2000 रुपए के टैक्स लग जाते हैं। फिर दुनिया के किसी मुल्क में भी ऐसा नहीं होता है कि जितनी आप चीजें ज्यादा इस्तेमाल करते हैं, मिसाल के तौर पे बिजली या गैस आप ज्यादा इस्तेमाल करते हैं तो उसमें रिलीफ दिया जाता है। जबकि पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है कि जो जितनी जितनी यूनिट ऊपर लेके जाएगा उसके रेट जो है वो बढ़ जाते हैं। ऐसे मुल्की निजाम नहीं चल सकता। जरूरत इस वक्त इस अमर की है कि हमारे हुक्मरान जो हैं वो अपनी अय्याशियां कम करेंगे तो तब जाके मुल्क चलेगा। मुल्क के अदारे बेचने से मुल्क कभी तरक्की नहीं करते। इसलिए कि आप देखें जो अदारे ये बेच रहे हैं उनमें आप देखें कि यही अदारे जब प्राइवेट करेंगे तो वो मुनाफे में कैसे आ जाते हैं। वो इसलिए आते हैं कि पहले इन इदारों को ये उनका मुनाफा कम शो करते हैं, उनके अंदर करप्शन होती है, लूट मार सेल लगी होती है। फिर उनको ये अदारे अपने ही लोगों को ये बेच के उससे किक बैक्स भी लेते हैं, उससे अपना हिस्सा भी डाल लेते हैं। और बड़े बड़े जितने भी अदारे हैं, अभी इन्होंने जो एयरपोर्ट्स और वो बाकी चीजें दी हैं, अब ये स्टेट लाइफ को भी बेच रहे हैं, प्राइवेट कर रहे हैं, PIA को भी कर रहे हैं, सुई नैदरन गैस को भी कर रहे हैं। तो जब जब ये प्राइवेट होंगे इसका असर डायरेक्टली अवाम पे पड़ेगा। असूल तो ये चाहिए कि इन इदारों के अंदर से करप्शन का खात्मा करें, इनके अंदर जो प्रॉफिट देने वाली चीजें हैं उनको आप तरजीहात में ले आएं, बजाय इसके कि आप मुल्क के अदारे बेचते हैं। अभी मोटरवेज कुछ पहले से बिके हैं, कुछ अभी ये मजीद बेचने वाले हैं। पहले कहते हैं जी मियां साहब ने मोटरवे बनाए। वो कैसे मोटरवे बनाए, वही मोटरवे आज बेचने पड़ रहे हैं। क्यों? वजह ये है कि उन मोटरवेज के अंदर करप्शन हुई है। आज अगर वो बिक रहे हैं तो इसका माल किसने लूटा है? इन्हीं लोगों ने लूटा है। पाकिस्तान का मैं समझता हूं कि अगर पाकिस्तान को हमने आगे लेके जाना है, दुनिया के जितने भी ममालिक हैं उनमें थिंक टैंक्स बने होते हैं जिनका तअल्लुक सियासत से या इंतखाबात से नहीं होता, बल्कि वो अपने मुल्क की माशी पॉलिसियां बनाते हैं और उन पॉलिसियों को कोई भी तब्दील नहीं कर सकता। मगर बदकिस्मती से पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान में जो भी सियासी जमात आती है वो पिछली दीवारें गिरा देती है और नई दीवारें फिर चढ़ना शुरू करती हैं। वो हमारी हिंदको की मिसाल है, तू मामा ढाई जा तू मामा लाई जा। ये इन्होंने इस मुल्क के अंदर जो है वो काम रखा हुआ है। इसमें अगर इस वक्त मैं समझता हूं कि हमारी अशराफिया, हमारे प्राइम मिनिस्टर, इनकी यशों में कमी की जाए। अगर अमेरिका का सदर व्हाइट हाउस में 10 मरले मकान में रह सकता है, इंग्लैंड का वज़ीर आज़म 2 फ्लैटों के कमरे में रह सकता है, जापान का रह सकता है, चाइना का रह सकता है, तो हम तो गरीब मुल्क हैं।
یہ کیا کرتے ہیں کہ اپنی عیاشیاں یہ کم ہی نہیں کر رہے اور سارا بوجھ عوام پہ. ہمیں کسی بڑے وزیر اعظم ہاؤس کی ضرورت نہیں. یہاں پہ تو ڈی سی کو آپ جو ہے ایک اسسٹنٹ کمشنر یا ڈپٹی کمشنر اس کی مراحت کو آپ دیکھ لیں تو وہ بھی اگر ختم ہو جائیں تو ہم آگے جا سکتے ہیں. ایک اے سی ٹماٹر اور پیاز کا ریٹ چیک کرنے جاتا ہے 2 کروڑ روپے کی گاڑی میں جاتا ہے, 6 گنر اس کے ساتھ ہوتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں شہباز شریف صاحب نے گلی تشریف لائے, ان کے بعد ان کے بیٹے ایک آئے دوسرے آئے, 3 دن لوگوں کا کاروبار بند رہا ہے. تو اس وقت معیشت کو اگر ہم نے سنبھالنا ہے تو ہماری اعلیٰ جو لوگ عہدوں پہ اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ساختگی اختیار کرنی پڑے گی. میں سمجھتا ہوں کہ نہ تو ان قومی اسمبلی کی ضرورت ہے نہ صوبائی اسمبلیوں کی ضرورت ہے. یہ کیا کر رہے ہیں وہاں پہ؟ یہ ترقیاتی فنڈ کے نام پہ کرپشن کر رہے ہیں. ان کے ساتھ جو گارڈ لگے ہوتے ہیں, ان کی جو پروٹوکول ہوتا ہے, کوئی ضرورت نہیں ہمیں بڑے ڈی سی ہاؤس کی, ڈی پی او ہاؤس کی, کمشنر ہاؤس کی, سیکریٹریٹ کی. یہ ان کے ساتھ جو للے تللے ہیں یہ کسی کے باپ کی کمائی نہیں ہے. یہ پاکستانی قوم جو ہے اس کے ٹیکسوں سے یہ سارے پلتے ہیں. ان کو لے آئیں آپ مہران گاڑیوں پہ. ڈی سی کو تو میں کہتا ہوں اے سی جو ہے وہ آئے نا 1.5 کروڑ روپے کی گاڑی سے ایک موٹر سائیکل پہ آ جائیں. میکسیمم مہران گاڑی سے بڑی گاڑی ہمیں استعمال نہیں کرنی چاہیے. کوئی گنر ان کو استعمال نہیں کرنی چاہیے. پھر جتنی پاکستان کے اندر ان کو فری بجلی ملتی ہے, فری گیس ملتی ہے, فری میڈیکل کی سہولتیں ہیں, فری تعلیم کی سہولتیں ہیں, یہ بڑے بڑوں کی ختم ہونی چاہیے. پبلک کو اس کا ریلیف ملنا چاہیے. لوگوں کو سبسڈی دے کے آپ عوام کو جو ہے وہ ریلیف دیں. جب تک اس ملک کے اندر سے یہ بیوروکریسی کی عیاشیاں, سیاستدانوں کی عیاشیاں یہ ختم نہیں ہوتی اور سادگی کی طرز پہ ہم نہیں آتے, یہ ملک آگے نہیں جا سکے گا. 200 ارب ڈالر ان کے باہر پڑے ہوئے ہیں, وہ لائیں بھائی. اب 3 ارب ڈالر کا قرضہ جو ہے وہ 872 ارب روپے پاکستانی بنتا ہے. تو مجھے بتائیں کہ 2400 ارب روپے تو انہوں نے جو نیب میں ترمیم کی ہیں اس میں اپنا معاف کرا لیا ہے. ان سب کے پیسے باہر پڑے ہیں. مجھے یہ بتائیں کہ مریم نواز کا کیا عہدہ ہے, اس کا بھی پروٹوکول ہے. اب بلاول بھٹو وزیر خارجہ ہے تو اس کی بہن جو ہے وہ آصفہ بھٹو وہ جاپان کے دورے پہ اس کے ساتھ ہے, کیوں گئی ہوئی ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کون سا عہدہ ہے, اس کا بیٹا جو ہے وہ منسٹر ہے, اس کو جہاز دے دیا گیا ہے. اسی طرح ہماری بیوروکریسی آپ اس کو دیکھ لیں بھائی, اتنے بڑے بڑے پروٹوکول لینے کو آپ کو کیا ضرورت ہے؟ صرف اپنی عیاشیوں کے لیے یہ سارا کام کر رہے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی عیاشیاں پاکستان بھر میں ختم ہونی چاہیے تاکہ قوم کو ریلیف ملے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس ملک کے اندر کڑا احتساب ہو, صاف ستھرا اس کا طریقہ ہے. کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کہ جو آدمی ملازمت میں آیا ہے اس سے پہلے اس کے احساسے کیا تھے اب کیا ہیں, اس کا باپ اگر ملازمت میں تھا اس کے احساسے کیا ہیں اب کیا تھے, جو سیاستدان جو ہے وہ سیاست میں آیا ہے وہ پارلیمنٹ میں گیا ہے اس سے آنے سے پہلے اس کے احساسے کیا تھے اب کیا احساسے ہیں, ان کے ریلیٹیوز کے دے دیں. ان کی بے نامیاں ساری جو ہیں وہ باہر لے کے آئیں. مگر یہ تب تو ہوگا جب تک یہ قوم بیدار ہوگی, ہمارا نوجوان شعور اس کا بیدار ہوگا. اس کے علاوہ مجھے مشکل نظر آ رہا ہے ابھی ہم 3 ارب ڈالر کے مارے یہ ہمارے حکمران بھیک مانگ رہے ہیں. انڈیا 17 ارب ڈالر سے اپنا سیارہ چاند پہ بھیج رہا ہے. وہ کدھر جا رہے ہیں اور ہم کدھر جا رہے ہیں؟ ہماری قوم کو ویسے ہی جذباتی کر دیا گیا, ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ بھائی کچھ بھی نہیں کر سکتے. رشیا کیوں ٹوٹا ہے؟ رشیا کے اندر معاشی بحران آیا, باقی ایٹمی کو طاقت تو وہ بھی تھا, اس کے پاس بھی ساری چیزیں تھی, مگر جب معیشت ٹوٹ گئی, ختم ہو گئی, اس کے ٹکڑے ہو گئے. خدا نہ کرے کہ ہمارے یہ حالات ہو جائیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت ملک کے ساتھ ایک بہت بڑا کھیل کھیلا جا رہا ہے. اسٹیٹ بینک جو ہے وہ IMF کے حوالے ہو چکا ہے. آنے والے نگران دور میں IMF اب اپنا وزیر اعظم لائے گی. یہ پورے ملک کا سودا انہوں نے کر لیا ہے. خدا کے لیے لوگوں جاگو. آپ کو سمجھ نہیں آ رہی, ابھی تو آپ کو کھانے کے لیے روٹی مل رہی ہے نا, یہ کچھ عرصے کے بعد یہ روٹی بھی نہیں ملے گی. لہٰذا جب تک ان کی عیاشیاں, ایک غریب ملک, ایک مقروض ملک, اس کی عیاشیاں ختم نہیں ہوتی اور پلس جو انہوں نے قومی دولت لوٹی ہوئی ہے اس کا کڑا احتساب نہیں ہوتا, اور چائنا کی طرح جس نے بھی قومی دولت لوٹی ہوئی ہے, کرپشن کی ہے, اس کی سزائے موت نہیں ہوتی, یہ ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور اس مافیا کے خلاف اس ملک کے نوجوان کو باہر شعور بیدار کر کے نکلنا ہوگا. اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ جیلی بہنیوں پہ جائیں یا جیلی جو یہ نعرے دیں گے آپ کو ان پہ جائیں, یہ اب اس کی تیاری کر رہے ہیں. تو ایک سنجیدہ قوم ہونے کے ناطے ہمیں یہ سوچنا ہوگا کہ ہمارا ملک آگے کیسے بڑھے گا. اس کے لیے بہترین چیز اس وقت یہ ہے کہ 3 چیزوں پہ میرے قائد ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے بیٹے حسین محی الدین جو کہ اکنامکس میں PhD کی ہے, انہوں نے کہا IT کے اوپر ہمیں توجہ دینی ہوگی, اس کے علاوہ ہمیں زراعت کے اوپر توجہ دینی ہوگی اور معدنیات کے اوپر. آپ دیکھیں معدنیات ساری
पाकिस्तानी प्राइवेट लोगों के पास है। ये जितने ऊपर ये नई जमातें बन रहे हैं, नए लोग आ रहे हैं, ये मुल्क का कीमती असासे तो इन्होंने अपने कब्जे में लिए हुए हैं। तो जब तक हम इसकी तरफ नहीं बढ़ेंगे हमारे मुल्क के हालात दुरुस्त नहीं हो सकेंगे, और इसके लिए हमें अपनी आवाज जो है वो हर सूरत में बुलंद करनी पड़ेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।